बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। वो आखिरी मुगल बादशाह जिसे कुदरत ने तख्ते ताउस पर बैठने का मौका दिया वो मोहम्मद शाह था, जो अपने अवाम में मोहम्मद शाह रंगीला कहलाए जाने के बाद इसी नाम से तारीख में जा दफन हुआ। मारूफ मौर्रिख फिलिप वुडरूफ अपनी किताब द मैन हू रूल्ड इंडिया में बयान करते हैं कि बादशाह अपनी हुकूमत के इब्तिदा में ही इस तरह अपने महल के दरो दीवार तक महदूद हो गया था कि वो सैर व तफरी के लिए भी जब बाहर निकलता तो भी चंद कोस के फासले पर बागात तक ही जा सकता। उसने औरंगजेब आलमगीर के पुराने उमरा मसलन निजामुल मुल्क को इंतहाई तजर्बाकार समझ के अपना राज़दार बना लिया, जिसने आगे चल के दिल्ली दरबार में बादशाह की कमजोर गिरफ्त देख के दक्कन पहुंच के बगावत के बाद खुद मुख्तारी का ऐलान भी कर दिया और फिर रफ्ता रफ्ता दीगर सूबे भी अलहदगी का ऐलान करते चले गए। मुक्तदर तबके का सिर्फ ये चलन था कि इख्तियारात की वो अमानत जो उनके हाथ लगती सिर्फ नफ्स परस्ती और माल कमाने के लिए इस्तेमाल की जाती। चुनांचे तारीख तबातबाई के मुताबिक ऊपर से नीचे तक दस्तूर जमाना ही ये बन चुका था कि जितने दिन हाथ इक़्तिदार में और तन में कुव्वत है, खुद को लुत्फ और सरूर की महफिलों तक महदूद रखना चाहिए। और फिर तबातबाई ही उस दौर का नक्शा इन अल्फाज में खींचते हैं कि इंतशार और खुल्फिशार का एक सैलाब उमड़ आया था और उमराए दरबार एक दूसरे के खिलाफ साजिशों और अपने ही मुसलमान भाइयों का खून बहाने में इस तरह मशगूल हो चुके थे कि दुश्मनों से गाफिल होते चले गए और रियाया की हालत ये हो गई कि लोग आबादियों से भागकर उन वीरानों में जाकर रहने को तरजीह देने लगे जहां अजदहे और वहशी दरिंदे घुमा करते थे। दरबार में रिश्वत आम थी और मोहम्मद शाह रंगीले का एक इंतहाई बाएतमाद साथी अमीर जफर खान सरेआम इस तरह खुल के रिश्वत लिया करता कि हर साल सूबों को इंतजाम के लिए भेजे जाते 12 लाख रुपयों में से निस्फ यानी 6 लाख के लगभग इस तरह अपने पास रख लेता कि बाद में जब पकड़ा गया तो उसने अपने पास 2 करोड़ रुपया लूट मार से जमा होने का एतराफ किया, जो कि आज के दौर के लिहाज से कुछ 2 अरब रुपए के लगभग रकम बनती है। साहिब सैरुल मुताखिरीन लिखते हैं कि बादशाह चूंकि रियासती उमूर में इंतहाई गैर संजीदा हर वक्त उन दोस्तों की रंगीन सोहबतों में वक्त गुजारना पसंद किया करता जो बड़े बड़े जमींदारों और किसानों से हासिल होती लगान की रकम शाही खजानों में जमा करवाने के बजाय खुद उस पे कब्जा करते चले जाते थे। इसलिए फिर रफ्ता रफ्ता अवाम ने भी लगान की रकम देना बंद कर दी। उनके दिल में बादशाह के नाम की जो हैबत हुआ करती थी वो भी खत्म होती चली गई और अपनी अयाशियों में मगन बादशाह और उसके उमरा की गफलत का फायदा उठा के मरहटों ने दिल्ली के मुजाफात तक अपने कदम जमा ली। शुमाल में अफगान रोहेलों ने रोहेलखंड के नाम से आजाद रियासत का ऐलान कर दिया और मगरिब में सिखों ने जोर पकड़ना शुरू कर दिया। अवध के सूबेदार अमीर सादत खान ने मुगलिया सल्तनत से अलहदगी का ऐलान कर दिया और तारीख के सफ़ात उस दौर का अजब माजरा बयान करते हैं कि मुल्क में हर तरफ बदअमनी थी और हिंदुस्तान के तुलोर्स में कहीं डाकू अवाम को हरासा कर रहे थे, कहीं कोई नबूवत के दावे करता लोगों को नमाज और रोजे के खिलाफ वही और बिशारतों के किस्से सुना रहा था और दरबार में बाहमी रकाबतें इस कदर बढ़ चुकी थीं कि जहां किसी को अच्छा खिताब या ओहदा नहीं दिया जाता वो सल्तनत का दुश्मन बन जाता। फरंगिस्तान से आते सामान ज़ैब नुमाइश ने नमूद नुमाइश के नए दरवाजे खोल दिए और फिर ये बयान होता है कि बादशाह संजीदा बातों के जिक्र से ही बेजार होने लगा। उसके आस पास मस्खरों और खुशामदियों की एक ऐसी फौज घेरा डाल चुकी थी कि फिर वो जो अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाते हैं कि बहुत सी बस्तियां थी जिन्हें हमने हलाक कर दिया और हमारा अजाब उनके पास रात को आया। कहते हैं कि नादिर शाह ने पेशावर से जो खत लिखा उससे मोहम्मद शाह रंगीले ने अपने शराब के प्याले में गर्क कर दिया और जब नादिर शाह की फौजें बिजली की तरह तेज रफ्तारी से दिल्ली तक आ पहुंची तो मोहम्मद शाह रंगीला तब अपने दरबार में नूर बाई नामी एक तवाइफ के मुजरे से लुत्फानंदोज हो रहा था। हमलावर फौजों की आमद की खबर सबसे पहले उन घसियारों को मिली जो सुबह सवेरे घोड़ों का चारा हासिल करने 3-4 कोस आगे निकल गए थे और जब नादिर शाह की फौज ने दिल्ली में कदम रखा तो नूर बाई तवाइफ ये नगमा बादशाह को सुना रही थी कि मन शमे जहां गुजारम तू सुबह दिल कुशाई सोजम गिरत नवैनम मीरम चुम रुख नुमाई। और फिर अगले 5 रोज नादिर शाह ने 1.5 लाख इंसानों का दिल्ली में कत्लेआम किया। हजारों औरतों की सरेआम बेहुरमती की गई, मकानों को आग लगा दी गई, सड़कें और बाजार लाशों से अट गए
اور جب شدید گرمی کے سبب ان سے تحفظ اٹھنے لگا تو بادشاہ نے کوتوال کو بلا کے حکم دیا کہ یہ تمیز کیے بغیر کہ کون کافر ہے اور کون مسلمان، تمام لاشوں کو ایک جگہ جمع کر کے آگ لگا دی جائے۔ نادر شاہ نے دلی لوٹنے اور تباہ کرنے کے بعد تمام شاہی خزانے بشمول تخت طاؤس پہ قبضہ کر کے دلی سے واپس لوٹتے ہوئے محمد شاہ رنگیلے کی پگڑی کھینچ کے اتاری اور اسے زندہ ذلیل و رسوا اگلے 8-9 سال دلی پر حکمرانی کے لیے چھوڑ دیا۔ اور اسی دور میں غمزدہ میر تقی میر نے کہا کہ ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے، اور خواجہ درد نے دلی کے اجڑنے اور اپنی رسوائیوں کا مرثیہ یوں پڑھا کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے۔ وہ جو صاحبان نظر کہتے ہیں کہ اجتماعی گناہوں اور بدعمالیوں میں مبتلا حکمرانوں اور قوموں کا قصہ ہمیشہ زمینوں پر ہی چکا دیا جاتا ہے، اور یہ قدرت کی ثوابدید ہوا کرتی ہے کہ وہ کس سے پھر اس مقصد کے لیے کیا کام لے۔ آخر دلی اجاڑنے والا نادر شاہ بھی تو مسلمان ہی تھا، اور وہاں عیش و عشرت میں مصروف بادشاہ اور اس کی رعایا بھی کلمہ گو۔ لیکن شاید قدرت کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ پھر عذاب کی زد میں وہ بھی آتے ہیں جو ظالم نہ صحیح لیکن ظلم کے سد باب کی کوشش بھی نہیں کرتے، اور پھر احتجاج کی سکت سے بھی محروم ہو جاتے ہیں۔ ہم آج کہاں کھڑے ہیں؟ بحیثیت حکمران یا عوام نہیں، بطور ایک قوم۔ صرف چند خبریں کسی تبصرے کے بغیر۔ پہلی خبر تو یہ جس پہ تجزیے کی سکت اور ہمت ہی نہیں، علامہ اقبال کے خوابوں کی وہ تعبیر جس کی بنیاد میں لاکھوں مسلمانوں کا لہو ہے، اس کے سب سے بڑے شہر ہے کراچی، جہاں ایک عرصے سے ہم طالبان کے آنے کے خطرے سے لرز رہے تھے، وہاں طالبان تو نہیں، لاتعداد ٹارگٹ کلنگز کے دوران ملاحظہ کیجئے بی بی سی کیا اطلاع دے رہا ہے۔ سیکس ورکرز کے لیے کراچی میں ورکشاپ جس کا انعقاد اقوام متحدہ کے ایک ذیلی ادارے اور مقامی غیر سرکاری تنظیموں یعنی NGOs نے کیا۔ اس ورکشاپ میں جو 3 روز جاری رہا، 100 سے زیادہ خواتین سیکس ورکرز نے شرکت کی، جبکہ ورکشاپ کے آرگنائزرز نے بتایا کہ اس وقت ان کے پاس درست اعداد و شمار تو نہیں ہے، لیکن ایک سروے کے مطابق اس وقت کراچی میں 1 لاکھ سے زائد اور لاہور میں 75,000 خواتین سیکس ورکرز کے طور پہ کام کر رہی ہیں۔ پہلے خدشات تھے کہ شاید قانون نافذ کرنے والے اداروں کے خوف سے سیکس ورکرز خود کو ظاہر نہیں کریں گی، لیکن بڑی تعداد میں ان کی شرکت سے آرگنائزرز کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ اس لیے اگلی ورکشاپ لاہور میں اور پھر اگلے سال قومی کنونشن کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں ملک بھر سے سیکس ورکرز کو مدعو کیا جائے گا۔ اس موقع پہ زیبا رمضان صاحبہ، جنہوں نے آنکھ ہی کسی ریڈ لائٹ ایریا میں کھولی تھی، بتایا کہ اس ورک شاپ سے پہلے ہم چھپے ہوئے تھے، لیکن اب ہم بھی معاشرے کے سامنے آ گئے ہیں اور اپنے لیے آواز اٹھانے کو تیار ہیں۔ سیکس ورکرز یہ طالبان وغیرہ کے خلاف کارروائیوں سے بڑھ کے وہ کارنامے ہیں جن پر ہمارے حکمرانوں کو دنیا بھر سے داد اور مزید امداد ملنی چاہیے، اور قوم کو بھی مبارک ہو کہ اب یہ سب کچھ جو شاید ہمارے ہاں کبھی کسی دور میں پہلے زمانوں میں کئی اندھیروں یا تاریکیوں میں کسی خوف، شرم، حیا، روایات یا کسی بھی وجہ سے پوشیدہ ہوا کرتا تھا، اب باقاعدہ سرعام سرکاری سرپرستی میں اس طرح کہ وہ سب کچھ جو اب تک ایک گالی تھی، اس کے لیے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں پہلی بار سیکس ورکرز کی اصطلاح متعارف ہوئی ہے۔ اور یہ بہت بڑی خبر، بریکنگ نیوز، حکومت کو مبارک ہو۔ کیا تجزیہ اور تبصرہ کیا جائے اس پہ کہ یہ صرف اخلاقی زوال کا قصہ ہی نہیں، ہمارے معاشرے میں حد درجے جنم لیتی بے بسی، غربت، بیچارگی، مفلسی یا پھر شاید جلد سے جلد بہت زیادہ دولت کما لینے کی حوث ہے۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ ناظرین کے لیے اسے سوچنے پہ چھوڑ کے میں سری لنکا سے شائع ہوتے اخبار ایشین ٹریبیون کی وہ کہانی چھیڑتا ہوں کہ بھارت، انڈیا بیت اللہ محسود کے گروہ کے ساتھ مل کر پاکستان کے ایٹمی اثاثوں پہ حملے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ حیران کن انکشاف، بھارت اور اسرائیل کی اسپیشل سروسز یونٹس 750 کے لگ بھگ تحریک طالبان کے جنگجوؤں کے ساتھ کسی پاکستانی نیوکلیئر انسٹالیشن پر حملہ آور ہوں گی، اور یہ رپورٹ آگے کہتی ہے کہ بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کے جوہری اثاثے دہشت گردوں کی زد میں، اور پھر یہ انکشاف بھی اسی رپورٹ میں کہ تحریک طالبان کو اسی دوران ڈرٹی بامز بھی مہیا کر دی گئے ہیں، یعنی چھوٹے ایٹمی ہتھیار جو پھر وہ پاکستانی جوہری اثاثوں پر حملوں کے بعد کسی اور سرزمین پہ اس طرح استعمال کریں گے کہ پھر دنیا بھر میں ہر طرف یہ ہنگامہ بوا ہو جائے گا کہ پاکستان اپنے
جوہری اثاثوں کی حفاظت میں ناکام ہو چکا ہے وغیرہ